तेरे बिन एपिसोड 48। मीरा घर से भाग जाती है। सड़क पर दर बदर फिर रही होती है कि उसे एक बस मिलती है, जिस बस में वो सवार हो जाती है और कराची जाने का कहती है। कंडक्टर उसे कहता है किराया दे दो। वो कहती है मेरे पास किराया नहीं है। कंडक्टर धमकी देता है कि किराया नहीं दोगी तो बस रुकवा के भी उतार दूंगा। बड़ी परेशान होती है, फिर गले की तरफ देखती है तो उसे चेन मिलती है। फिर उस चेन को खोलती है और कंडक्टर के हाथ में दे देती है। कंडक्टर देख के हैरान होता है कि ये चेन भी और साथ ही ये हीरे का लॉकेट भी। तो कहती है जी रख ले। तो वो पॉकेट में डाल देता है। कहता है आपका किराया हो गया। मीरा वहाँ से उठती है और विंडो वाली सीट पे जाकर बैठ जाती है। बैठ के सहारा लेकर बैठती है और मुर्तसिम से गुजारे हुए सारे मोहब्बत भरे लम्हे याद करती है। कभी कोई बात याद करती है, कभी उसकी मोहब्बत का बताना याद करती है, कभी कोई लड़ाई झगड़ा याद करती है, कभी किसी बात पे नाराज़ होना याद करती है, कभी उसका मनाना याद करती है। याद करते करते ही वो फिर उस चेन को याद करती है जो चेन उसने उसको गले में पहनाई थी। वो अब उसने उतार के कंडक्टर को दे दी। वो सोचती है कि ये चेन एक दफ़ा उलझ गई थी तो सुलझ नहीं रही थी मुझसे, तो मैंने मुर्तसिम से कहा इसको सुलझाना है। मुर्तसिम ने कहा लाओ मैं ठीक कर दूँ। तो मीरब ने कहा नहीं, तुम तो तोड़ ही दोगे। उसने कहा नहीं, मैं तोड़ दूंगा तो जोड़ भी दूंगा। तो मुझे दोस्त वो उसको सुलझा देता है, उसके गले में डालता है। वो अपने प्यार भरे लम्हे याद करती रहती है। याद करते करते काफ़ी सफ़र गुजर जाता है। उसके दिल में मुर्तसिम की मोहब्बत की शिद्दत बढ़ती जाती है। इतने में कराची पहुंच जाती है। बस आके रुकती है। कराची आ गया। वो उतरती है बस से उतर के वो घर की तरफ रवाना होती है। घर पहुंचती है, भाग के घर के दरवाजे की तरफ आती है तो बेल पे हाथ रख के हाथ पीछे कर लेती है। तो वो सोचती है ये तो मेरे बाबा ही नहीं है, ये तो मेरे फादर ही नहीं है। इन्होंने तो मुझे उस वक्त कह दिया था कि मैं तुम्हारा बाप नहीं हूँ, मैं तुम्हारा कुछ नहीं लगता। वो वक्त याद करती है जब माँ बेगम के घर में इसके फादर ने इसको कहा था मैं तुम्हारा कुछ नहीं लगता। वो लम्हे याद करती है, आंखों में आंसू आ जाते हैं। फिर याद करती है कि मैं एक दफ़ा मुर्तसिम के साथ आई थी, दरवाज़ा बजाती रह गई कि मामा बाबा दरवाज़ा खोले, मैं आपसे मिलने आई हूँ, मिल के चली जाऊँगी, आप प्लीज़ एक बार दरवाज़ा खोल दें, एक बार दरवाज़ा खोल दें। लेकिन कोई दरवाज़ा नहीं खोलता। तो यही सोचती है कि ये मेरे कुछ नहीं लगते, ये मुझे फिर वापस मुर्तसिम के पास भेज देंगे और मैं उसके पास वापस जाना नहीं चाहती। यही सोचती रहती है, पुराना वक्त सोचती है और फिर वहाँ से निकल जाती है। वहाँ से निकल के फिर वापस सड़क की तरफ आती है और चलते चलते एक पुल के नीचे आके खड़ी हो जाती है, जहाँ खड़ी होकर बड़ी देर तक वो मुर्तसिम के प्यार भरे लम्हे याद करती है और रोती रहती है। उधर मीरब के फादर जो है वो लाइब्रेरी में बैठे होते हैं। कहीं उनकी आंख लग जाती है, ख्वाब आता है उन्हें कि मीरब आई है, रोते हुए आई है और बड़ी नाराज़ है और बड़ी परेशान है। उनकी आंख खुलती है, रोते हैं, बहुत रोते हैं कि मीरब आई थी, मेरी बेटी आई थी लेकिन मुझसे नाराज़ है, वो चली गई है। मीरब की मामा भागी आती हैं और अपने शौहर से कहती हैं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, मीरब अपने घर में खुश है, वो तो सत्तर में, हम तो कराची आ गए हैं, अभी तो आए हैं, नहीं वो ठीक है। लेकिन उसके बाबा नहीं मानते, वो कहते नहीं वो ठीक नहीं है, तुम उसको कॉल करो, उसका पता करो। तो वो कहती है हम अभी तो सफ़र से आए हैं, अभी उसको कॉल करना मुनासिब नहीं है, मैं सुबह बात करके पूछूंगी। लेकिन उसके बाबा नहीं मानते, वो कहते नहीं वो परेशान है, वो रो रही है, वो मुझे याद कर रही है। लेकिन उसकी माँ बाप को बहुत तसल्ली देती है, नहीं मीरा बहुत जल्द हमारी मोहब्बत को पहचानेगी, बहुत जल्द आपके पास भागी भागी आएगी, बाबा बाबा कहती है और आपसे लिपट कर आपसे बहुत सी फरमाइशें करेगी, आप ना परेशान हो। उनको उठा के बेडरूम में ले जाती है। तो मीरब जो है वो एक पुल के नीचे खड़ी हो जाती है आके और अपनी पुरानी यादों को सोचती रहती है, लेकिन ये नहीं सोच रही होती कि अब मैंने जाना किधर है, करना क्या है। और दूसरी तरफ मुर्तसिम नहर के किनारे पूरी रात गुजार देता है, वहीं खड़े खड़े अपने
سارے لمحات کو یاد کرتا ہے، کس طرح میرت سے محبت ہوئی، کس طرح میرت سے محبت نبھائی، اور کس طرح اس نے کتنی کتنی جگہ اس کی بے عزتی کی، اور اس نے سب بے عزتی کو اس نے اس کی محبت کی وجہ سے برداشت کیا۔ سب یاد کرتا رہتا ہے، سوچتا رہتا ہے۔ وہ وقت سوچتا ہے جب میرم نے اسے کہا تھا سچی محبت تو بڑی مشکل سے ملتی ہے، سچی محبت کو حاصل کرنے کے لیے بڑا صبر کرنا پڑتا ہے، بہت کچھ برداشت کرنا پڑتا ہے، پھر جا کے کہیں سچی محبت ملتی ہے۔ وہ میرے کو لمحے یاد کرتی ہے کہ وہ پہلے ایک دفعہ گھر سے بھاگی تھی، گاڑی لے کر بھاگی تھی، تو متصل اس کے پیچھے بھاگا، اس کو فالو کرتا کرتا اس کو پکڑ لایا، ایکسیڈنٹ ہوا، اس کی حفاظت کی، اس کو ہاسپٹل لے کے گیا۔ تو وہ لمحے کو یاد کر کے بڑا روتی ہے۔ میرا مرتسم کے ساتھ گزارے ہوئے محبت بڑے لمحات کو یاد کرتی ہے، لیکن اس کے دل میں بڑی رنجش ہوتی ہے حیا کی وجہ سے، کہ وہ حیا کے ساتھ کیوں اس نے ایسا کیا۔ وہ حیا کی وجہ سے بہت سخت ناراض تھی مرتسم سے، اس لیے وہ بہت روتی ہے، روتے روتے اپنی آنکھوں سے آنسو صاف کرتی ہے اور وہیں کھڑی ہوتی ہے۔ دوسری طرف مرتسم جو ہے وہ نہر کے کنارے پوری رات گزار دیتا ہے، پھر اپنے گارڈ کو بلاتا ہے اور اسے کہتا ہے کیا تمہیں کبھی کسی سے محبت ہوئی، کیا تم نے اپنے آپ کو لٹایا کسی سے؟ وہ کہتا ہے نہیں خان صاحب، میں نے نہیں لٹایا، میں نے محبت نہیں کی، میں نے شادی نہیں کی، میری کوئی بیوی نہیں ہے، میں نے آپ کی طرح کسی کے لیے اپنی زندگی نہیں لٹا دی۔ اب گھر چلتے ہیں خان صاحب، اب رات ختم ہونے والی ہے، دن شروع ہونے والا ہے، گھر چلتے ہیں۔ تو مرتسم بھی کہتا ہے ہاں بہت دیر ہو گئی ہے، گھر چلتے ہیں۔ وہ گاڑی میں بیٹھ کے گھر کی طرف آتے ہیں، گیٹ کھلتا ہے تو گیٹ پہ جو چوکی دار تھا وہ بھاگا بھاگا مرتسم کی گاڑی کے پیچھے آتا ہے اور مرتسم گاڑی سے اتر کر کمرے کی طرف چل پڑتا ہے۔ وہ مرتسم کو خان صاحب کہہ کے روکتا ہے، لیکن اس کا جو دوسرا منشی ہوتا ہے وہ اسے روک لیتا ہے، کہتا ہے کہ تم کیا کہنا ہے تمہیں خان صاحب کو، اس طرح بلاتے ہیں کوئی خان صاحب کو، کوئی تمیز ہے تمہیں، مجھے بتاؤ کیا کہنا ہے۔ تو وہ کہتا ہے کہ خان صاحب کے گھر کی بات ہے، میں کیسے بتا دوں۔ تو وہ منشی کہتا ہے نہیں بتاؤ، مجھے بتاؤ۔ تو وہ پھر اس کو بتاتا ہے کہ اس طرح بیوی جو تھی وہ مرتسم کی بیوی جو تھی وہ رات کو گھر سے نکل گئی تھی، نہ اس کے ساتھ ملازمت تھی اور نہ گاڑی نہ ڈرائیور، تو گھر سے نکل گئی تھی۔ تو اس کے بعد مرتسم اندر چلا جاتا ہے، اندر جا کر ماں بیگم انتظار کر رہی ہوتی ہے اور وہ حیا کے سامنے میرب کو کوس رہی ہوتی ہے کہ دیکھو ابھی تک اٹھی نہیں ہے، ذرا پرواہ نہیں ہے، اور مرتسم بھی ہے آرام سے چلا گیا، وہ رخصتی کے وقت موجود تھا اور ابھی تک آیا نہیں ہے، تو ناشتہ لے کر مریم کے لیے ناشتہ لے کر جانا ہے۔ اتنے میں مرتسم اندر آ جاتا ہے، مرتسم کو دیکھ کر ماں بیگم کہتی ہے تم کہاں تھے، تم رخصتی کے وقت کہاں تھے، تم نے میری اتنی بے عزتی کرائی، تم رخصتی کے وقت بہن کو رخصت کرنے کے وقت موجود نہیں تھے، تمہیں میرب کے آنے کی اتنی خوشی ہو گئی تھی کہ تم اپنی بہن کو بھول گئے۔ مرتسم ماں سے بات کرتا ہے اور کہتا ہے مجھے معاف کر دے، سوری مجھ سے غلطی ہو گئی۔ پھر ماں بیگم ٹھنڈی ہو جاتی ہے، کہتی ہیں کہ معافی نہیں مانگو، تم گھر کے سربراہ ہو، تم معافی نہیں مانگو، جاؤ میرب کو لے کے آؤ اور بہن کو ناشتہ دے کے آؤ۔ تو وہ کہتا ہے اچھا میں لے کے آتا ہوں۔ وہ کمرے کی طرف ابھی بڑھتا ہی ہے کہ گھر کی ملازمہ آ کر بتاتی ہے ماں بیگم نوروز آیا ہے۔ حیا بیگم خوش ہو جاتی ہے کہ چلو نوروز آ گیا ہے، تو اب یہ حیا کو میرب کو ڈھونڈنے کمرے میں نہیں جائے گا مرتسم۔ فوراً حیا مرتسم کے پاس آتی ہے، کہتی ہے مرتسم تم نوروز سے مل لو، رخصتی کے وقت بھی نہیں تھے، تم آ جاؤ پہلے نوروز سے مل لو۔ تو وہ پھر ڈرائنگ روم میں آ جاتا ہے نوروز کے پاس، ماں بیگم بھی وہاں بڑی خوش ہو کے نوروز سے ملتی ہے اور پوچھتی ہے مریم کدھر ہے۔ نوروز کہتا ہے مریم نہیں آئی، میں اکیلا ہی آیا ہوں، مریم نے مجھے سب کچھ بتا دیا ہے، شادی سے پہلے جو ہوا تھا ملک زبیر نے جو اس کو دھوکہ دیا تھا وہ مجھے اس نے ساری کہانی سناتی ہے۔ ماں بیگم تڑپ کے کہتی ہیں نوروز میری بچی بے قصور ہے، میری بچی معصوم ہے، وہ پاک دامن ہے، وہ بے گناہ ہے، اس نے کچھ نہیں کیا، اس کو دھوکہ دیا۔ نوروز بڑا پریشان ہو کے دکھی ہو کے ماں بیگم کو کہتا ہے تو آپ کو یہ بات
मरियम को बतानी चाहिए थी। आपने तो उसको एतमाद में ही नहीं लिया, वो इतनी अच्छी पढ़ी लिखी लड़की है और आपने उसको एतमाद में ही नहीं लिया। आपने उसको बोझ समझ के सीने से उतार दिया। आपने उसको बद के साथ समझते हुए फौरी तौर पे अपने कंधों से उतार के आपने मेरे सर पे लाद दिया। मुर्तसिम को वो कहता है, मुर्तसिम तुम तो बड़े भाई थे, बड़े भाई तो बाप की तरह होते हैं। तुमने तो रुखसती के वक्त साथ भी चलना गवारा ना किया, रुखसती के वक्त भी तुम मौजूद नहीं थे, तुम कैसे बड़े भाई हो, तुम्हें भी शर्म नहीं आई। ये कहकर वो सब सारे परेशान हो जाते हैं कि ये क्या बातें कर रहा है। फिर वो नौरोज़ कहता है, आप तो नाराज़ हैं लेकिन मैं उसकी सब कोताहियों को माफ़ करते हुए उसको अपनाऊंगा, क्योंकि मुझे कहा गया था वो मुझसे बहुत मोहब्बत करती है। झूठ कहा गया था, लेकिन मैं उससे बहुत मोहब्बत करता हूँ। मैं उसको अपनाऊंगा। मैं नहीं चाहता वो इस घर में दोबारा आए, ना ही वो चाहती है कि वो दोबारा आए। वो ये कहता है और घर से निकल जाता है। माँ बेगम बाद में तड़प के रह जाती हैं, रोती हैं, बैठती हैं, कहती हैं, देखो मेरी प्यारी बेटी मेरे पास नहीं आएगी, मेरे घर में नहीं आएगी। नौरोज़ को कहती मुर्तसिम से कहती है, मुर्तसिम तुम्हारा जाते जाते तुम्हारा घर भी बना के चली गई। तुम्हें पता है उसने क्या कहा था? उसने कहा था मैं तब तक रुखसती नहीं करूँगी जब तक नीरज घर नहीं आएगी। तुम्हारा घर बना गई है वो, मेरी प्यारी बेटी अब कभी घर नहीं आएगी। ये कहते कहते दुख मना रही है, हया तसल्ली देती है, बैठ जाती है। मुर्तसिम गुस्से से देखता है, इधर उधर देखता है, कमरे से निकल जाता है कि एपिसोड 48 ख़त्म हो जाती है। बाकी नेक्स्ट एपिसोड में दिखाएंगे।